बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम के साथ जो बेहद करम करने वाला और बार बार रहम करने वाला है। आज हम कुलियात इकबाल के तीसरे दर्स का आगाज़ करेंगे। तो आज का दर्स भी बड़ा ही इंटरेस्टिंग और सबक आमोज़ होगा। तो पिछले दर्स के आखिर में हमने ये शेर पढ़ा था कि ऐ बसा शायर के बाद अज़ मर्गज़ाद, चश्म खुद बरबस्तो चश्म बागुशाद। यानी अल्लामा मोहम्मद इकबाल ने फरमाया है कि बहुत से शायर ऐसे होते हैं जो मौत के बाद पैदा होते हैं और अपनी आंखें तो बंद कर लेते हैं और हमारी आंखें जो हैं खोल देते हैं। तो अगर यहाँ तक आपने कुछ अशार आपके मिस हो गए हैं तो आप हमारे पहले दर्स अव्वल और दर्स दुवम जो असरार खुदी का है वो देख सकते हैं। तो आज हम आगे पढ़ेंगे और अल्लामा मोहम्मद इकबाल यहाँ पे इसी खुदी के दर्स को लेके आगे चल रहे हैं और फरमा रहे हैं वही जो शायर फरमाया कि जो शायर अपनी मौत के बाद ज़िंदा होते हैं, यानी ज़िंदगी में उनको मकबूलियत नहीं मिलती। आगे उसी का तसलसल जारी रखते हैं। फरमाते हैं कि रख्त बाज़ अज़ नीस्ती बीरून कशीद, चून गुलज खाके मज़ारे खुद रमीद। अब बहुत सी किताबों में आपको ये लिखा हुआ रख्त नाज भी मिलेगा और रख्त बाज भी मिलेगा। तो रख्त नाज यानी नाज का सामान कह सकते हैं और रख्त बाज यानी अजनीस नीस्ती अदम को कहते हैं, मौत को कहते हैं। बिरून कशीद बाहर ले आया, रख्त सामान को कहते हैं हम। तो कहते हैं वो मौत से फिर जिंदगी का साजो सामान बाहर खींच लाते हैं। यानी कौन? वो जो ऊपर जिस शायर की बात हो रही है कि ऐ बसा शायर जो था कि बाद जो अपनी मौत के बाद जिंदा होता है, वो काम क्या करता है? अजीम शान काम करता है कि वो मौत से फिर जिंदगी का साजो सामान बाहर खींच लाते हैं। चून गुल, चून मानंद को कहते हैं, मिसल को कहते हैं, तशबीह को कहते हैं, और गुल कहते हैं हम फूल को, और खाक मिट्टी को कहते हैं। अज हरूफ इजाफे के तौर पे इस्तेमाल होता है फ़ारसी में। से इसके माने होते हैं मज़ार, मज़ार मकबरा जिसे कहते हैं, और दमीदन फूटने को कहते हैं। तो कहते हैं कि वो मौत से फिर ज़िंदगी का साजो सामान बाहर खींच लाते हैं और अपने मज़ार की खाक से फूल की तरह निकल आते हैं। यानी जिस तरह मज़ार से एक फूल फूटता है और उसकी खुशबू बाद में आती है, तो इसी तरह कहते हैं कुछ शायर जो हैं अपनी ज़िंदगी में मर जाते हैं। अपनी ज़िंदगी में तो उनको वो मकबूलियत नहीं मिलती, लेकिन उनकी मौत के बाद उनको एक ज़िंदगी मिलती है और उनकी जो खुशबू है उससे हर कोई मुअत्तर होता है और फूल की मानंद वो अपने मज़ार से फूटते हैं। कारवान हा गरचेज़िन सहरा गुज़श्त। कारवान आपको पता है कि क्या कहते हैं, कारवान कारवान ही होता है। उर्दू में भी हम इस्तेमाल करते हैं, काफ़िला जिसे कहते हैं। सहरा, सहरा वही बेयाबान। और मिसले गामे नागे कम गोगा गुज़श्त। गामे नागे क्या होगा कि ऊँटनी का जो कदम होता है। अब ऊँटनी जब चलती है, ऊँटनी का जो पाँव होता है ये चलती तो बहुत आहिस्ता से चलती है और सहरा में किसी को भी पता नहीं चलता। और होगा हम उर्दू में भी कभी कभी इस्तेमाल करते हैं, आजकल तो बहरहाल शोर के मानों में कह सकते हैं। तो कहते हैं कि कारवान हा गच्चिन सहरा गुज़श्त, हालांकि इस सहरा से बहुत से कारवान गुजर गए। मिसले गामे नागे कम गोगा गुज़श्त, लेकिन ऊँटनी के कदमों की तरह उनकी आवाज़ बहुत कम आई। यानी कहते हैं कि बहुत से शायर मेरे पहले गुजरे हैं, लेकिन वो बिल्कुल खामोशी से जैसे कि ऊँटनी गुजर जाती है ऐसे ही गुजर गए। लेकिन फरमाते हैं कि आशिकम, कि मैं आशिक हूँ, फरियाद ईमान मानस, और फरियाद मेरा ईमान है। यानी शोर करना या आपको आगाह करना, आपको खुदी की तालीम देना, ये मेरा ईमान है। शोर हश्र अज पीश खिजान मानस, पीश खिजान सुबह उठने वाले या खादम या चूबदार या पीश खैमा जो होता है। तो कहते हैं कि मैं शायर ही नहीं हूँ, आशिकम आशिक हूँ। फरियाद ईमान मनस, और शोर करना, जो फरियाद करना है, तुम आप लोगों को बुलाना जो है वो मेरा ईमान है। शोर हशरज पीश खिजान मनस, और मुझसे पहले जो गुजरे हैं, जो मेरे पहले शायर थे, वो मेरे नकीब जो थे वो एक पेश खैमे के तौर पे गुजरे हैं। उन्होंने आपको इस तरफ आगाह किया है। यानी वो जो शायर कहता है कि शोर कैसा है तेरे कूचे में ले ज़रा जल्दी खबर, खून ना हो जाए किसी दीवाना मजनूवार का। तो यही बिल्कुल अल्लामा मोहम्मद इकबाल भी यहाँ पे फरमा रहे हैं कि मैं एक आशिक हूँ। और आशिक का काम क्या होता है कि अपने माशूक की बातें आपको बताते जाना, आपको ये तालीम देते जाना कि मान आरफ़ा नफ्सहु आरफ़ा रब्बाहु,
کہ اپنی خودی کو بلند کرو، اپنے آپ کو اوپر لے آؤ، تو کہتے ہیں کہ میں یہ اپنی زندگی میں شور کرتا رہوں گا، ممکن ہے جب میں مر جاؤں، جب گزر جائیں گے ہم، تو تم پہ پڑے گا سب بار والی بات کہ جب ہم چلے جائیں گے تو تم لوگوں پہ یہ ساری ذمہ داری آنے والی ہے۔ تو بہرحال آگے فرماتے ہیں علامہ محمد اقبال کے نغمے ہم زندازے تارست بیش، کہ میرا جو نغمہ ہے، نغمے جو آپ کہتے ہیں ساز کو کہتے ہیں، یا میرے گانا جو کہتے ہیں، ترانہ جو کہتے ہیں، کہ میرا ترانہ جو ہے اندازے، اندازہ جو حد مقیاس جسے کہتے ہیں، تار، جیسا کہ پہلے بھی آپ کو بتایا تھا کہ ساز کی جو اقسام ہے، ساز میں جو تار استعمال ہوتا ہے، تو کہتا ہے میرا جو ترانہ ہے وہ میرے تار سے، یعنی تار کی جو گنجائش ہے اس سے بڑھ کر ہے۔ من نہ ترسم از شکست او دکھیش، ترسیدن ڈر کے مانوں کہ من میں، نہ ترسم نہیں ڈرتا، از سے شکست ٹوٹنا، اود ساز جو کہتے ہیں، خیش اپنا، کہتے ہیں کہ نغمے ہم زنداز تارست بیش، کہ میرا جو نغمہ ہے، میرا جو ترانہ ہے وہ تار کی گنجائش سے بڑھ کر ہے، اور میں اپنے ساز کی ٹوٹ پھوٹ سے بالکل بھی نہیں ڈرتا۔ یعنی میرا کام جو ہے آپ کو آگاہ کرتے چلے جانا ہے، آپ کو اچھی بات بتاتے چلے جانا ہے، خودی کی تعلیم دیتے چلے جانا ہے، مجھے کوئی ڈر نہیں کہ آپ دنیا کس طرح سوچے گی، اور فرمایا کہ خواہ اس راہ میں میری جان ہی چلی جائے یا مجھے برا بلا ہی کوئی کہہ دے، تو مجھے اس کی کوئی پرواہ نہیں۔ تو نغمے ہم زندازے تارست پیش، من نہ ترسم از شکست او دیکھیش۔ اور آگے دیکھیں کتنا زبردست شعر علامہ محمد اقبال فرما رہے ہیں، فرماتے ہیں کہ قطرے از سیلاب من بیگانے بے، قطرے، اب قطرہ جسے چھوٹا سا قطرہ کہتے ہیں، اور سیلاب بھی اردو میں استعمال ہوتا ہے، بیگانے نا آشنا نا واقف، اور کلزم از آشوب او دیوانے بے، کلزم جو کہتے ہیں سمندر کو کہتے ہیں، اور آشوب شور و حشر، شور و غوغا، دیوانے وہی مجنوں بہ ہونا، تو کہتے ہیں قطرے از سیلاب من بیگانے بے، قطرہ جو ہے وہ میرے طوفان سے نا آشنا ہی رہے تو اچھا ہے۔ قطرہ کس کا، کیونکہ چھوٹا سا ہوتا ہے، تو کہتے ہیں کہ جو پست فطرت لوگ ہیں، جو چھوٹی ہمت کے لوگ ہیں، جن کی خودی بالکل بھی کیا کہتے ہیں کہ نچلے درجے تک آ چکی ہے، تو وہ میرا جو کلام ہے اس سے نا آشنا ہی رہیں تو بہت بہتر ہے۔ بے یعنی اچھا، بیگانے بے اچھا ہے، اس سے نا واقف رہے زیادہ اچھا ہے۔ قطرے از سیلاب من بیگانے بے، کہ جو پست ہمت یا قطرہ صفت لوگ ہیں وہ میرے طوفان سے نا آشنا ہی رہیں تو اچھا ہے۔ کلزم از آشوب او دیوانے بے، اور جو کلزم ہیں، جو سمندر ہے، اور جو بلند ہمت لوگ ہیں، اور جوش عمل کے پیکر لوگ ہیں، اور جن کی خودی بلند ہے، اور ان کے لیے یہی بہتر ہے کہ وہ میرے طوفان سے دیوانہ ہو جائیں۔ اب دیکھیں جو کیا کہتے ہیں سمندر کا کیا کام ہوتا ہے، وہ ٹھاٹھے مارتا ہے، ایک شور برپا کر دیتا ہے، تو فرماتے ہیں جو بلند ہمت لوگ ہیں ان کے لیے یہی بہتر ہے کہ میرے اس کلام سے فائدہ اٹھائیں، اور اپنے اندر ایک دیوانگی اور عشق کی حد میں چلے جائیں، اور اس سے ان جو میرے رموز بے خودی ہیں اور ان اشعار ہیں ان سے فائدہ اٹھائے۔ تو آج ہم اپنے درس کو یہیں پہ ختم کرتے ہیں، کیونکہ بہت زیادہ طویل ہو جائے تو آپ کے لیے کچھ میرا خیال ہے یہ تھکا دینے والا بھی ہوگا۔ تو آپ سے یہی درخواست ہے کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم اپنے اس کام کو جاری رکھیں، ہمارے چینل کو سبسکرائب، لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیں، نیز اپنی آراء جو ہیں وہ آپ کمنٹ سیکشن میں لکھ سکتے ہیں۔ تو ہوپ فلی آج کا درس مفید رہا ہوگا۔ اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔